अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है सुदैफ अली और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल फैक्ट वर्ल्ड। दोस्तों, वैसे तो हर मुसलमान जानता है कि इस्लाम दुनिया का वाहिद और सच्चा मज़हब है। हर रोज़ लाखों लोग हिदायत हासिल करके इस्लाम को कबूल करते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के सिंगर और फेमस रैपर्स के बारे में बताने जा रहा हूँ जिन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। जेनिफर ग्राउड। दोस्तों, जेनिफर अमेरिका की एक बहुत ही फेमस सिंगर थी। जेनिफर ज़्यादातर अरेबिक सॉन्ग गाना पसंद करती थी। हालांकि ये क्रिश्चियन थी, लेकिन इसके बावजूद इनको अरबी ज़बान पर मुकम्मल तौर पर अबूर हासिल था। इन्हें अरेबिक म्यूजिक से शुरू से ही लगाव था। वैसे तो इनका मजहब बिल्कुल अलग था, लेकिन जेनिफर को हमेशा लगता था कि मुसलमानों का अकीदा ही असल अकीदा है। इन्हें इस्लाम से काफ़ी लगाव भी था। ये अक्सर इंटरनेट पर इस्लाम के बारे में रिसर्च भी करती रहती थी। 2010 में इन्होंने मराकश में रहने वाले एक मुसलमान लड़के से मंगनी कर ली, जिसके बाद जेनिफर का इस्लाम से ताल्लुक और भी ज़्यादा गहरा हो गया। आखिरकार 2013 में इन्हें पूरी दुनिया के सामने ऐलान कर दिया कि वो मुसलमान हो चुकी हैं और इन्होंने शादी भी कर ली थी। जेनिफर का कहना था कि इन्हें इस्लाम से लगाव तो था ही, लेकिन इन्हें मुसलमान करने में सबसे बड़ा हाथ इनके मंगेतर का है। इन्होंने अपना इस्लामी नाम शहनाज रखा है और अब ये गाना गाने के बजाय तिलावत करती हैं और इनकी आवाज़ इतनी खूबसूरत है कि सुनने वाले पे जादू की कैफियत तारी हो जाती है। ये सच में कमाल है। डच वैली। दोस्तों, अगर अमेरिका के सिंगर्स की बात की जाए तो डच वैली का नाम सबसे फेमस म्यूजिशियन से आता है। इनका असल नाम स्टीफन फ्लेबलिस है और इनकी उम्र 29 साल है। ये एक क्रिश्चियन फैमिली में पैदा हुए थे और इन्हें सिंगिंग का शौक था। 2016 में बकायदा इन्हें रैप सिंगिंग करना शुरू कर दी। डच वैली ने कम वक्त में ही बहुत ज़्यादा फेम हासिल कर लिया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 2016 में इन्हें गैर कानूनी असला रखने पर गिरफ्तार कर लिया गया और 2 साल तक इनके करियर पर पाबंदी लगा दी गई। ये इनके लिए एक बहुत बड़ा लॉस था। आखिरकार 2020 में इन्होंने दोबारा से सिंगिंग का आगाज किया, लेकिन इसके बावजूद इन्हें कहीं भी सेनी सुकून हासिल नहीं हो रहा था। इन्हें ऐसा लगता था जैसे इनका मजहब सही नहीं है। फाइनली कोविड-19 पेंडेमिक में इन्हें वो मिल गया जिसे ये इतने सालों से तलाश कर रहे थे। डच वैली ने अपने फारिग वक्त में इंटरनेट पर इस्लाम को स्टडी करना शुरू कर दिया और इन्हें ये रिलीजन इतना पसंद आया कि इन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया। इवन इन्होंने अपने इंस्टाग्राम पेज पर कलमा शहादत पढ़ने की वीडियो भी अपलोड की और पूरी दुनिया को बताया कि वो मुसलमान हो चुके हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से ये मुसलमान हैं और एक कामयाब जिंदगी गुजार रहे हैं। आइस क्यूब। दोस्तों, आइस क्यूब एक अमेरिकन रैपर, फिल्म मेकर और सॉन्ग राइटर हैं। इनका नाम ओशिया जैक्सन है, लेकिन म्यूजिक की दुनिया में इन्हें आइस क्यूब के नाम से जाना जाता है। ये 1969 को कैलिफोर्निया में पैदा हुए थे और इनका ताल्लुक एक क्रिश्चियन फैमिली से था। इन्हें बचपन से ही रैप सॉन्ग सुनने का शौक था और इनकी ख्वाहिश थी कि ये बड़े होकर रैपर बनेंगे। इन्होंने 16 साल की उम्र में म्यूजिक इंडस्ट्रीज ज्वाइन की थी और इन्होंने कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ना शुरू कर दी। इवन ये एक बहुत ही फेमस हॉलीवुड मूवी स्टार भी हैं, लेकिन इन्हें हमेशा लगता था कि इनकी लाइफ इनकम्प्लीट है और ना ही जिस मजहब से ये ताल्लुक रखते हैं वो एक परफेक्ट रिलीजन है। इवन इन्होंने बहुत से मज़ाहिब को स्टडी किया, जिनमें से एक इस्लाम भी था। इनका कहना था, मुझे इस्लाम में वो सब कुछ नजर आ गया जो कि एक ट्रू रिलीजन में होना चाहिए। सो इन्होंने इस्लाम कबूल करने का फैसला कर लिया। आइस क्यूब ने 1990 में बाकायदा तौर पे एलानिया इस्लाम कबूल किया था और इसके बारे में सबको बताया भी था। इन्होंने एक इंटरव्यू में बताया कि इनके ऊपर इस तरह से कोई भी मजहब फिट नहीं होता जैसे कि इस्लाम फिट होता है। ये दीन इनके लिए बिल्कुल परफेक्ट है और अब ये सारी जिंदगी इसी पर कायम रहेंगे। Like Islam did. Islam to me feels like a tailor-made suit for me and my जॉन फाउंटेन। दोस्तों, जॉन फाउंटेन एक फेमस जैज सिंगर थे जो कि मैनचेस्टर में पैदा हुए थे। जॉन और इनकी फैमिली का ताल्लुक कैथलिक मजहब से था। इन्हें बचपन से ही सिंगिंग का शौक था। ये अक्सर चर्च में जाके म्यूजिक बजाते थे और सिंगिंग करते थे, लेकिन जब जॉन 17 साल के हुए तो इन्होंने इस काम को प्रोफेशनल तरीके से करना शुरू कर दिया। ऐसे तो ये एक बहुत ही कामयाब सिंगर थे, लेकिन इनके इस्लाम कबूल करने की स्टोरी काफी इंटरेस्टिंग है। जॉन का कहना है, जब वो छोटे थे तो इनके दिमाग में हमेशा एक बात आती थी जिसे वो
اور ان کی فیملی خدا مانتی ہے وہ اصل میں نہیں ہے۔ ان کا دل ہمیشہ اس بات کی گواہی دیتا تھا کہ خدا انسانوں جیسا نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک ایسی ہستی ہے جسے ہم دیکھ نہیں سکتے، صرف محسوس کر سکتے ہیں۔ جان جب بچپن میں ٹی وی وغیرہ پر عراق اور افغانستان کے مسلمانوں پر ظلم ہوتا دیکھتے تھے تو ان کا دل چاہتا تھا کہ وہ ان کے پاس جا کر ان کی مدد کریں۔ انہیں مسلمانوں سے بہت زیادہ ہمدردی تھی، انہیں مسلمانوں سے اس لیے بھی ہمدردی تھی کہ خدا کے مطابق جو سوچ جان رکھتے تھے وہی سیم عقیدہ مسلمانوں کا بھی تھا۔ لیکن جب جان پروفیشنل لائف میں آئے تو انہوں نے اسلام کے متعلق ریسرچ کرنا شروع کر دی۔ انہوں نے ایسے بہت سے کرسچنز کو دیکھا جنہوں نے اپنا مذہب چھوڑ کر اسلام کو قبول کر لیا تھا۔ یہ سب دیکھنے کے بعد انہوں نے بھی اس مقدس مذہب کو اپنانے کا فیصلہ کر لیا۔ 2008 میں جب جان 23 سال کے تھے تو انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ صرف اتنا ہی نہیں، انہوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد سنگنگ کو بھی چھوڑ دیا اور مختلف بزنس کرنا سٹارٹ کر دیے۔ ان کا یوٹیوب کے اوپر ینگس مکس نامی ایک چینل بھی ہے جہاں یہ لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں۔ محتا نپولین۔ دوستو نپولین ایک بہت ہی مشہور ہپ ہاپ سنگر تھے، لیکن ان کے اسلام قبول کرنے کی سٹوری بہت ہی انٹرسٹنگ اور ڈیفرنٹ ہے۔ محتا کے پیرنٹس پہلے کرسچن تھے لیکن اس کی پیدائش سے پہلے وہ مسلمان ہو گئے تھے۔ لیکن محتا جب 3 سال کے ہوئے تو ان کے پیرنٹس کو امریکہ کی کسی آرگنائزیشن نے قتل کر دیا تھا۔ وہ اپنے پیرنٹس کی قتل ہونے کی وجہ تو نہیں جانتے تھے، لیکن ان کے دل میں اسلام اور مسلمانوں کے لیے شدید نفرت پیدا ہو گئی تھی۔ جیسے جیسے یہ بڑے ہوئے ویسے ویسے ان کی نفرت مزید بڑھتی گئی۔ 15 سال کی عمر میں انہوں نے لاس اینجلس میں ایک ہپ ہاپ گروپ کو جوائن کر لیا تھا اور انہوں نے سنگنگ سٹارٹ کر دی۔ ایک دن یہ اپنے اسٹوڈیو میں ویڈیو ریکارڈ کر رہے تھے تو ان کے بھائی سے ان کی لڑائی ہو گئی۔ ان کے اسٹوڈیو میں ایک مسلمان شخص کام کرتا تھا، اس نے ان دونوں کی لڑائی ختم کروائی اور محتا کو مسجد میں آنے کی دعوت دی۔ محتا نے پہلے تو منع کر دیا، لیکن جب اس شخص نے اصرار کیا تو اس نے اس کے ساتھ جانے کے لیے حامی بھر دی۔ محتا کا کہنا تھا کہ وہ اسلام کو اتنا ناپسند کرتے تھے کہ انہوں نے اپنی جیب میں ایک لوڈڈ گن بھی رکھ لی تھی اور اپنے دوست کو بھی ساتھ لے لیا۔ لیکن جب وہ مسجد میں گئے تو انہیں وہاں پر کوئی اور ہی دنیا نظر آئی۔ ان کا کہنا تھا مسجد میں تمام عربی، اجمی، امریکن، پاکستانی اور انڈین ایک ہی صف میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے تھے اور ایک دوسرے کو بھائی بھائی کر کر بلا رہے تھے۔ محتا یہ سب کچھ دیکھ کر شاک ہو گئے اور انہوں نے اسلام کو ڈیٹیل سے اسٹڈی کرنا شروع کر دیا۔ کچھ ہی عرصے میں یہ اسلام کی تعلیمات سے اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا اور حج کرنے کے لیے سعودیہ عرب پہنچ گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں مکہ مکرمہ جا کر بہت ہی سکون ملا۔ آہستہ آہستہ ان کا اللہ تعالیٰ سے تعلق ایسا بنا کہ انہوں نے سنگنگ بھی چھوڑ دی اور اپنی فیملی کو لے کے پرماننٹلی سعودیہ عرب شفٹ ہو گئے۔ محتا ایک موٹیویشنل سپیکر ہے اور ان کا نام شہباز ہے۔ دوستوں اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ ایسی انٹرسٹنگ ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز بآسانی آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔